सानहा नीपा चौरंगी, मेयर कराची ने मुआफ़ी मांग ली। मुर्तज़ा वहाब की मासूम इब्राहिम के घर आमद, गमज़दा ख़ानदान से मुलाकात। सानहा पर अफसोस का इजहार, कहा बतौर मेयर नाकाम रहा, किसी भी ब्लेम गेम के बगैर वाक़े पर नदामत है। जिम्मेदारों को मुआफ़ी नहीं मिलेगी। बच्चे के अहले खाना को आइंदा ऐसे वाक़यात रोकने के लिए इक़दामात की यकीन दहानी। नशे के आदी अफराद शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर ख़राब कर रहे हैं। चोरी का सामान खरीदने वालों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। नीपा चौरंगी हादसे पर वज़ीर आला सिंध का सख्त एक्शन, तमाम मुतल्लिका अफसरान मुअत्तल। डायरेक्टर म्यूनसिपल सर्विसेज KMC, गुलशन इकबाल के असिस्टेंट कमिश्नर, मुख्तियार कार और एक्सियन वाटर कॉरपोरेशन शामिल। 3 रुकनी तहकीकाती कमेटी तश्कील। DC ईस्ट इब्रार अहमद और SSP डॉक्टर फारूक रजा को भी ओहदे से हटा दिया गया। मुराद अली शाह का इदारों की जानिब से मलबा एक दूसरे पर डालने पर बरहमी का इजहार। गमज़दा खानदान से इजहार अफसोस। नन्हे इब्राहिम की मौत का जिम्मेदार कौन? KMC और BRT आमने सामने। हादसा BRT तामीरात की वजह से रुनमा हुआ। कराची म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की रिपोर्ट, मंसूबे की खुदाई ने निकासी के निज़ाम को नुकसान पहुंचाया। काम शुरू करने से पहले आगाह भी नहीं किया गया था। मतन में दावा, वाक़या तामीराती कामों से 300 मीटर दूर पेश आया। सीवरेज या नाले की जिम्मेदारी हम पर आयद नहीं होती। BRT तर्जुमान का जवाब, इंतजामिया ने सानहे से कोई सबक ना सीखा, खोदे गढ़े अभी तक खुले, शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। रूसी सदर से अमरीकी नुमाइंदों की मुलाकात अच्छी रही, नतीजा क्या निकलता है अभी कुछ नहीं कह सकते। सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू, कहा रूस यूक्रेन जंग में गुज़श्ता माह 27,000 फौजी हलाक हुए, जिंदगियां बचाना चाहता हूं, इसीलिए दुनिया भर में जंगें रुकवा रहा हूं। सदर पुतिन भी जंग खत्म करना चाहते हैं। पाक किर्गिस्तान ताल्लुकात का नया बाब, किर्गिज सदर की 2 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद आमद। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म से इस्तकबाल किया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान को तोपों की सलामी, बच्चों ने फूल पेश किए। वुज़रा और कारोबारी वफ़द भी हमरा। अहम मुलाकातें शेड्यूल, 2 तरफ़ा ताउन, खित्ते की सूरत हाल और तिजारत के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल होगा। कमांडर रॉयल सऊदी फोर्सेस की GHQ आमद। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के अमूर और इलाकाई सिक्योरिटी पर गुफ्तगू। पाक सऊदी दिफाई ताउन बढ़ाने के मुख्तलिफ पहलुओं पर तबादला ख्याल। सऊदी कमांडर ने पाक फौज की पेशावराना सलाहियतों को सराहा। इलाकाई इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। बहरीन के नेशनल गार्ड कमांडर की भी GHQ आमद। फील्ड मार्शल से मुलाकात। सियासी बयान बाहर आएगा, गालम गलोच होगी, इश्तियाल दिलाया जाएगा, फ्रंट फुट की बातें होंगी, तो ना फुट भी रहे, ना फ्रंट रहेगा, ना फुट रहेगा। अब कोई सिपह सलार फौज के बारे में बुक्स करेगा, अब बदमाशी का जवाब बदमाशी से होगा, तो गवर्नर आज भी आप देखेंगे, डिस्क्वालिफिकेशन भी आप देखेंगे। 9 मई केस में बानी PTI को सजा मिलेगी। जनरल रिटायर्ड फैज हमीद भी आसमान से उतरे हुए नहीं, कम अज कम 14 साल कैद होनी चाहिए। सेनेटर फैसल वावडा की प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू, कहा 9 मई के जिम्मेदार अभी तक छुपे हुए हैं। हर मुमकिन कोशिश की कि सियासत का जवाब सियासत से हो। ये अब गालम गलोच करें, फिर देखें इनके साथ क्या होता है। आज सुहेल आफरीदी की बानी से मुलाकात नहीं होगी। वज़ीर आला की नाअहली और गवर्नर राज भी नजर आ रहा है। बैरिस्टर दानियाल बोले, जलाओ घिराओ की सियासत दफन कर दी, दोबारा ऐसे माइंडसेट की इजाजत नहीं देंगे। इदारों को बुरा भला कहना किसी सूरत कबूल नहीं। हम सबसे पहले पाकिस्तानी हैं, हमसे कोई बेहतर पाकिस्तानी नहीं है। पाकिस्तान हमारी जान है। अगर किसी की गलतफहमी है कि हम कोई किसी इदारे के खिलाफ है, पाक फौज हमारी फौज है। ये गलत फहमी है कि हम इदारों के खिलाफ हैं। पाकिस्तान हमारी जान और पहचान, फौज भी हमारी है। असद कैसर की वजाहत, कहा भारत अफगान बाशिंदों का इस्तेमाल करता है तो हमारे अंदर रोकने की सलाहियत होनी चाहिए। हमसायों से बेहतर ताल्लुकात बनाने चाहिए। बेरोजगारी होगी तो लोग मायूस होकर इंतहा पसंदी की तरफ जाएंगे। इक्तदार के भूखे लोग सिलाई मशीन बंद होने पर दुखी हैं, इसीलिए भारतीय मीडिया में पनाह ले रहे हैं। पाकिस्तान की सियासी लड़ाई पाकिस्तान में लड़ें, दुश्मन की गोद में बैठकर वतन दुश्मनी ना करें। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्स पर पैगाम। बंद कमरों में होने वाले फैसले कबूल नहीं, सूबे का अमन हर सूरत बहाल करेंगे। वसाइल की कमी को सिक्योरिटी के रास्ते में रुकावट नहीं बनने देंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का आज़म,
سہیل آفریدی نے کہا سیاست کچھ لوگوں کا کام ہی نہیں، بدقسمتی سے پھر بھی مداخلت کر رہے ہیں۔ پی آئی اے کی نجکاری کے لیے بولی 23 دسمبر کو ہوگی، کارروائی براہ راست نشر کرنے کا اعلان۔ وزیر اعظم نے شفافیت اولین ترجیح قرار دے دی۔ شہباز شریف کی قومی ایئر لائن کی خریداری میں دلچسپی رکھنے والی شخصیات سے ملاقات، کہا امید ہے ذمہ داری سنبھالنے والا پی آئی اے کے تشخص کی بحالی اور ترقی پر بھرپور توانائیاں مرکوز کرے گا۔ وفاق اور صوبوں کے درمیان وسائل کی تقسیم کا فارمولہ اثر نو طے کرنے کا مشن، 11واں NFC اجلاس آج شروع ہوگا۔ وزیر خزانہ صدارت کریں گے۔ ٹیکس ریونیو، سماجی شعبے کی ترقی اور ماحولیات کو زیادہ اہمیت دیے جانے کا امکان۔ سندھ حکومت تحفظات اور خیبر پختونخوا حکومت مطالبات پیش کرے گی۔ آئندہ اجلاسوں کے لیے شیڈیول اور ٹائم لائنز کا تعین بھی ایجنڈے کا حصہ۔ اسلام آباد چاہتی ہے کہ جو آپ کا ایجوکیشن کا ادارہ ہے، پاپولیشن کنٹرول کا رسپانسبلٹیز ہے، وہ خود سنبھالنا چاہتے ہیں۔ یہ غلط طریقہ کار ہوگا۔ یہ ہم سب کے حقوق ہیں اور ہم سب مل کے اپنے حقوق دفاع بھی کریں گے۔ صوبوں کے حقوق اور وسائل پر بحث جاری۔ وفاق تعلیم اور آبادی سے متعلق اختیار واپس لینے کا خواہش مند، اپنے حقوق کا دفاع کریں گے۔ بلاول بھٹو کا دو ٹوک اعلان۔ کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا 18ویں ترمیم ہی صحت کا شعبہ چلانے کے لیے بہترین ہے۔ ترمیم کے بعد NICVD کی حالت دیکھیں، فرق نظر آ جائے گا۔ PP چیئرمین نے SIUT کے نئے یونٹ کا افتتاح کر دیا۔ 5 اسٹار ہوٹل اسپتال میں تبدیل۔ بلوچستان کے شمالی علاقوں میں 100 سے زائد دہشت گردوں کو غیر مؤثر کر دیا گیا۔ جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جاری۔ مدارس کی رجسٹریشن اور ضوابط پر عمل درآمد یقینی بنایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس کو بریفنگ۔ لاقانونیت اور بد امنی کے خلاف زیرو ٹالرنس، کارروائیاں تیز کی جائیں، سرفراز بگٹی کی ہدایت۔ پنجاب میں میٹرک امتحانات عید الفطر کے بعد ہوں گے۔ تاریخیں سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے بچوں کی سہولت کے لیے آگے بڑھائی گئی۔ طلباء کو مزید تیاری کا موقع ملے گا۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی سما سے گفتگو۔ کراچی میں MA جناح روڈ پر تجاوزات کے خلاف آپریشن، نامعلوم افراد نے اینٹی انکروچمنٹ کے ٹرک کو آگ لگا دی۔ ٹرک پر موجود سامان مکمل طور پر جل گیا۔ پاک فوج کی ایلیٹ سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم سری لنکا پہنچ گئی، امدادی سرگرمیوں میں حصہ لے گی۔ پاک بحریہ اور ایویشن ٹیمیں پہلے ہی ریسکیو آپریشنز میں مصروف۔ خصوصی طیارے کے ذریعے امدادی سامان بھی کولمبو پہنچ گیا۔ سری لنکن صدر کا حکومت اور پاکستانی عوام سے اظہار تشکر۔ غزہ میں صہیونی حملے جاری، مزید 3 فلسطینی شہید۔ مغربی کنارے میں قابض فوجیوں کا خاتون پر وحشیانہ تشدد۔ حماس نے ایک اور یرغمالی کی باقیات ریڈ کراس کے حوالے کر دیں۔ اسرائیل نے جنگی جرائم کیے، UN سیکرٹری جنرل کا اعتراف۔ لبنان اور اسرائیل کے درمیان دہائیوں بعد پہلی براہ راست بات چیت۔ روس نیٹو کے لیے سب سے بڑا اور براہ راست خطرہ ہے۔ پیوٹن سمجھتے ہیں وہ ہمیں شکست دے سکتے ہیں مگر ہم میدان نہیں چھوڑیں گے۔ نیٹو سیکرٹری جنرل کی نیوز کانفرنس، کہا صرف ٹرمپ ہی ڈیڈ لاک ختم کرا سکتے ہیں۔ اور بھارت کو اپنے ہی گھر میں شکست، جنوبی افریقہ نے دوسرے ون ڈے میں دھول چٹا دی۔ انڈین ٹیم 359 رنز کے دفاع میں ناکام۔ پروٹیز نے بھارتی سرزمین پر سب سے بڑا ہدف حاصل کرنے کا ریکارڈ بنا ڈالا۔